Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान से WHO के DG की मुलाकात, पोलियो वायरस के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग का मुशर्रफ की सजा के खिलाफ अपील दायर करने का फैसला। महरीन मलिक कहती हैं कि परवेज मुशर्रफ के खिलाफ सजा उन्हें सुने बगैर सुनाई गई। परवेज मुशर्रफ के खिलाफ जो एक्शन लिया गया वो गैर कानूनी है। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान कहते हैं कि ट्रायल गैर मौजूदगी में किया गया, मुशर्रफ को मौका नहीं दिया गया। मुशर्रफ के खिलाफ जो एक्शन लिया गया वो एक्शन शुरू से वॉइड है और उस पर कार्रवाई नहीं की जा सकती थी। बिलावल भुट्टो की खुर्शीद शाह से मुलाकात, झूठे मुकदमा से पीपल्स पार्टी के जियालों को झुकाया नहीं जा सकता। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाके धुंध की लपेट में, लाहौर एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर हो गया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311, 6477656311, एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO के डायरेक्टर जनरल ने वजीर आजम इमरान खान से जिनेवा में मुनक्किदा फर्स्ट ग्लोबल रिफ्यूजी फोरम के मौके पर मुलाकात की। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO के डायरेक्टर जनरल ने वजीर आजम इमरान खान से जिनेवा में मुनक्किदा फर्स्ट ग्लोबल रिफ्यूजी फोरम के मौके पर मुलाकात की। मुलाकात के दौरान DG डेड्रोस ने पोलियो वायरस के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा और WHO के ताबुन का यकीन दिलाया। वजीर आजम इमरान खान ने उन्हें गुरबत के खात्मे के हुकूमती प्रोग्राम से आगाह किया, जिसमें एहसास प्रोग्राम भी शामिल है। वजीर आजम ने पाकिस्तानी आवाम को सेहत की सहूलियात की फरहमी यकीनी बनाने के लिए हुकूमत की कोशिशों से भी आगाह किया। डायरेक्टर जनरल ने अपने दौरे पाकिस्तान को याद किया और वजीर आजम इमरान खान को उनकी कोशिशों में अपने दफ्तर की मुकम्मल हिमायत का अदा किया। उन्होंने कहा कि वो अगले साल के शुरू में पाकिस्तान के दौरे के मुंतजर हैं। ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग APML की जनरल सेक्रेटरी महरीन मलिक आदम ने कहा है कि परवेज मुशर्रफ के खिलाफ सजा उन्हें सुने बगैर सुनाई गई, इस फैसले के खिलाफ अपील दायर करने का फैसला किया है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
لیگ اے پی ایم ایل کی جنرل سیکرٹری مہرین ملک آدم نے کہا ہے کہ پرویز مشرف کے خلاف سزا انہیں سنے بغیر سنائی گئی. اس فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اے پی ایم ایل کی جنرل سیکرٹری مہرین ملک آدم نے اپنے بیان میں کہا کہ سابق صدر پرویز مشرف بار بار درخواست کرتے رہے کہ سزا ان کی غیر موجودگی میں نہ سنائی جائے اور انہیں خصوصی عدالت میں دفاع کا حق دیا جائے. مہرین ملک آدم کا کہنا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ پرویز مشرف کا ٹرائل غیر آئینی تھا اور سب سے زیادہ غیر آئینی طریقے سے اس کیس کی سماعت کی گئی. سنگین غداری کیس میں خصوصی عدالت نے پرویز مشرف کو سزائے موت سنا دی. اے پی ایم ایل کی رہنما کا کہنا تھا کہ خصوصی عدالت کی طرف سے دیے گئے یک طرفہ فیصلے پر تحفظات ہیں. قانونی ٹیم سے مشاورت کر رہے ہیں, جلد اپنی حکمت عملی کا اعلان کریں گے. آل پاکستان مسلم لیگ کی جنرل سیکرٹری نے کہا کہ قانون کے پابند شہری کے طور پر پرویز مشرف تمام عدالتوں میں پیش ہوئے. ان کے خلاف بنائے گئے تمام کیسز بدنیتی پر مبنی ہیں. سابق صدر کو انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ پرویز مشرف کے خلاف کیس غلط طریقے سے بنایا گیا. کیس میں معاونین اور مددگاروں کو شامل نہیں کیا گیا اور سابق صدر کو واحد ذمہ دار قرار دیا گیا. حالانکہ یہ فیصلہ کابینہ, صوبائی وزرائے اعلیٰ, گورنرز اور کور کمانڈرز کی مشاورت کے بعد کیا گیا تھا. خبر شامل کر لیتے ہیں. آپ کو بتایا اٹارنی جنرل آف پاکستان انور منصور خان نے کہا ہے کہ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے خلاف جو ایکشن لیا گیا وہ غیر قانونی ہے. مزید جانتے ہیں سپورٹ میں. اٹارنی جنرل آف پاکستان انور منصور خان نے کہا ہے کہ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے خلاف جو ایکشن لیا گیا وہ غیر قانونی ہے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے اطلاعات اور نشریات فردوس آشی کمان کے ہمراہ پریس بریفنگ میں اٹارنی جنرل نے کہا کہ ایک فیصلہ سنایا گیا جس میں غیر حاضر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو سزائے موت دی گئی. انہوں نے کہا کہ کسی فرد کی حمایت میں بات نہیں کر رہا, قانونی نکات پر بات کر رہا ہوں. یہ کیس سپریم کورٹ کی ہدایت کے مطابق شروع کیا گیا. ایک شکایت فائل کی گئی کہ پرویز مشرف نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے. شکایت کے مطابق یہ خلاف ورزی آرٹیکل 6 کے زمرے میں آتی ہے, لہٰذا غداری کا مقدمہ کیا جائے. ان کا کہنا تھا کہ پرویز مشرف نے یہاں رہتے ہوئے اپنے اوپر فرد جرم بھی سنی, درخواستیں بھی فائل ہوئیں کہ شکایت کنندہ کی اتھارٹی ہی نہیں شکایت فائل کرنے کی. اٹارنی جنرل نے یہ بھی کہا کہ مشرف کے خلاف جو ایکشن لیا گیا وہ ایکشن غیر قانونی ہے. جب پتا ہے کہ ایک شخص بیمار ہے, کیا اس کی غیر موجودگی میں فیصلہ سنایا جا سکتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ٹرائل غیر موجودگی میں کیا گیا, مشرف کو موقع نہیں دیا گیا. آرٹیکل 10 نے کہتا ہے کہ ہر شخص کو فیئر ٹرائل ملے گا اور ٹرائل صرف فیئر ہونا ہی نہیں چاہیے, نظر بھی آنا چاہیے. انور منصور خان کا کہنا تھا کہ حکومت نے اپنی ٹیم کو تبدیل کرنے کی بھی کوشش کی. حکومت نے ایک اسٹیج پر اپنی ٹیم بدلنا چاہیے تاکہ ماضی کی کوتاہیوں کو ٹھیک کیا جائے. ان کا کہنا تھا کہ عدالت نے حکومت کی اس کوشش پر سخت حکم دیا. ہم نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو دلائل کے لیے بھیجا تو عدالت نے کہا آپ کو وفاقی حکومت نے اپوائنٹ نہیں کیا. اور چونکہ وہ کمپلینٹ فائل نہیں کر سکتے تھے اس لیے پریزیڈنٹ مشرف کے خلاف جو ایکشن لیا گیا وہ ایکشن شروع سے وائڈ ہے اور اس میں کاروائی نہیں کی جا سکتی تھی. اس کے بعد چارج بھی بن گیا اور چارج ہونے کے بعد پریزیڈنٹ مشرف جو ہے بیمار ہو گئے اور اس کے بعد وہ پاکستان سے باہر چلے گئے. اور آپ لوگوں کو سب کو شاید اندازہ ہو ایز آف ٹوڈے پریزیڈنٹ مشرف جو ہیں وہ ای از بیڈ ریڈن, آئی سی یو میں, ہاسپٹل میں ہیں. تو اس لیے یہ بھی ایک بڑا میجر ایشو ہے کہ جب پتہ ہے کہ ایک شخص اس وقت بیمار اور ہاسپٹل میں ہے, اس کے غیر موجودگی کے اندر کیا یہ ججمنٹ اناؤنس کیا جا سکتا تھا یا نہیں. علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے اعتراف, شدید دھند کے باعث لاہور ایئرپورٹ سے جانے اور آنے والی 5 پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں جبکہ 10 تاخیر کا شکار ہیں. مزید احوال اس رپورٹ میں. علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے اعتراف, شدید دھند کے باعث لاہور ایئرپورٹ سے جانے اور آنے والی 5 پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں جبکہ 10 تاخیر کا شکار ہیں. تفصیلات کے مطابق صوبہ پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں ایئرپورٹ کے اعتراف, شدید دھند ہے اور رن وے پر حد نگاہ 600 میٹر رہ گئی ہے. دھند کے باعث لاہور ایئرپورٹ سے جانے اور آنے والی 5 پروازیں منسوخ جبکہ 10 تاخیر کا شکار ہیں. ایئرپورٹ ذرائع کے مطابق لاہور سے اوسلو جانے والی پرواز PK751 دمام سے لاہور آنے والی
परवाज XY883, लाहौर से दमाम जो आने वाली परवाज XY884, अबू धाबी से लाहौर आने वाली परवाज PK264 और लाहौर से कराची जो आने वाली परवाज PK307 मनसूख कर दी गई है। ज़राए का कहना है कि लाहौर से कोच जो आने वाली परवाज 502 7.5 घंटे ताखिर का शिकार है। रियाज से लाहौर आने वाली परवाज XY317 6 घंटे, रियाज जो आने वाली परवाज XY318 5 घंटे 45 मिनट और लाहौर से रियाज जाने वाली परवाज PK755 4.5 घंटे ताखिर का शिकार है। इसी तरह लाहौर से कराची जाने वाली परवाज PK303 1.5 घंटा ताखिर का शिकार है, जबकि लाहौर से जद्दा की दो तरफा परवाजें भी कई घंटे ताखिर का शिकार हो गई हैं। परवाजों में तब्दीली के पेश नज़र PIA इंतजामिया ने मुसाफिरों से दरख्वास्त की है कि अपने टिकट्स बुक करवाते हुए मोबाइल नंबर्स का ज़रूर इंदराज करवाएँ ताकि उनको परवाजों में रद्दबदल से मुतला किया जा सके। तर्जुमान PIA ने मुसाफिरों से दरख्वास्त की है कि वो एयरपोर्ट आने से कबल PIA कॉल सेंटर से अपनी मतलूबा परवाज के मुतालिक मालूमात भी हासिल करें। पीपल्स पार्टी के हवाले से खबर शामिल कर लेते हैं। आपको बताएं, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि झूठे मुकदमात से पीपल्स पार्टी के जियालों को झुकाया नहीं जा सकता। खुर्शीद शाह ने जरूरतमंदी से हालात का सामना किया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि झूठे मुकदमात से पीपल्स पार्टी के जियालों को झुकाया नहीं जा सकता। खुर्शीद शाह ने जरूरतमंदी से हालात का सामना किया। ये बात उन्होंने सक्खर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कही। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो NICVD अस्पताल पहुंचे और उन्होंने जमानत पर रिहा होने वाले पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली खुर्शीद शाह से मुलाकात की। इस हवाले से जराए का कहना है कि बिलावल भुट्टो ने खुर्शीद शाह से उनकी खैरियत दरियाफ्त की और रिहाई पर खुर्शीद शाह को मुबारकबाद भी दी। बिलावल भुट्टो ने खुर्शीद शाह को मुखातिब करते हुए कहा कि आपका हौसला काबिले तारीफ है, आपने बहादुरी और जरूरतमंदी से जबर के हालात का सामना किया। जराए के मुताबिक चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना था कि झूठे मुकदमात से पीपल्स पार्टी के जियालों को डराया धमकाया और झुकाया नहीं जा सकता। इस मौके पर सैयद खुर्शीद शाह ने चेयरमैन की आमद पर उनका शुक्रिया अदा किया। रुकने कौमी असम्बली का कहना था कि अलालत की वजह से आइंदा चंद रोज मजीद अस्पताल में रहूंगा। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे मगर इस ब्रेक के बाद। Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. Bhai umma ke muhafizon ne bahut si investments kar rakhi hai wahan. Aage wo log aapke liye haar leke nahi khade. Jab tak inshaallah unko azadi nahi milegi hum unke sath khade rahenge. Do not live in a fool's paradise. Bushra Khan, Tara, Tanaka, Kokab Farooqui, Zulfiqar, Tuba Shakil, Tag TV Pakistan.